अस्सलाम वालेकुम, क्या चल दोस्तों, उम्मीद करना सारे खैर सन। मैं मोहम्मद अहमद, तुसा देख रहे हो यूट्यूब चैनल देसी लाइफ। अल्लाह पाक दे फजल करम नाल अज दा व्लॉग करना जनाब शुरू। तो जनाब तुसा देख रहे हो अज दिन व्लॉग नहीं शुरू किया, रात टाइम शुरू किया क्योंकि थंबनेल वगैरह तुसी देख लिया सी। मैं जा रहा चक दामने, इत्थों है तकरीबन 15-16 किलोमीटर। उत्थे मेरे कज़न उन्होंने मस्जिद है कारी निज़ामुद्दीन साहब, वो बुला रहे हैं जी। पाकिस्तानी बड़े बड़े आलम दीन हैं माशाल्लाह। मुफ्ती अरशाद हुसैन सईदी साहब तशरीफ ला रहे हैं। उत्थे उन्होंने बड़े प्यारे अंदाज बयान होएगा, तो तुसा भी सुनया तो असी भी सुनने। आओ दोस्तों तुहानू सुनाने उन्होंने बयान, काफ़ी प्यारा माशाल्लाह, पूरा सुने। तो जी दोस्तों माशाल्लाह जी माशाल्लाह, मैं पहुँचा चक दामने कारी निज़ामुद्दीन दी मस्जिद। मेरे कज़न हैं तो वो बुला रहे हैं जी माशाल्लाह ताला, आलम दीन हैं काफ़ी बड़े जड़े आ रहे हैं। हाले तक पहुँचे नहीं। लाइटिंग वगैरह माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत हुई जनाब। देखो अंदर हुसैन वगैरह, काफ़ी बड़ी मस्जिद है माशाल्लाह। इतने तशरीफ़ ला रहे हैं जी। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युकुम मिस्ली उबीतु इंद रब्बी हुवा युतइमुनी व यस्क़ीनी। सल्लल्लाहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। करूँ तेरे नाम पे जान फिदा, न बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा। करूँ क्या करोड़ों जहां नहीं। और वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हूँ तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। हम तो सलात के बाद लायक सद-एहतराम उलमाए ज़िबकार, मेहमानान गिरामी कद्र, सना खान हज़रात, मुंतज़मीन महफ़िल, हाज़रीन व सामीईन, अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फज़ल व करम जिसके सदक़े से हम सब आज की इस बाबरकत महफ़िल के अंदर हाज़िर हैं। दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला ये तमाम इंतज़ाम व इंसराम और हम सब की हाज़िरी और शिरकत अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। खुदा वाले, अब तेरे कामों को जब कोई देखेगा तो फिर उससे कुछ गुमान होगा, गुमान के नतीजे में फिर कुछ सोचेगा, सोचेगा कहीं जाना चाहेगा। फिर कहीं ऐसा ना हो कोई तुझे माबूद बना के बैठ जाए, कोई तुझे खुदा समझ ले। बारी ताला ये कैसे हो सकता है? फरमाया हबीब हो सकता क्या, ये तो होता आया है। मैंने भेजे थे नबी, उनको दिए थे मोजज़ात, किसी को एक, किसी को दो, किसी को चार मोजज़ात देकर भेजा मैंने अंबिया को। ये इंसान चंद सदियों तक उन्हें मानता रहता है अल्लाह का बंदा, अल्लाह का नबी। फिर चंद सदियों के बाद जब वो बंदा फरमा जाते, उनका बशरी पैकर आंखों के सामने नहीं होता, वो विशाल फरमा जाते हैं, पैदा फरमा जाते हैं। फिर उनके मोजज़ात को पढ़कर मुतासिर होकर कर करिश्मात कमालात हैरत ज़दा चीजें देखकर फिर ये इंसान या तो उन्हें खुदा बना के बैठ जाता है, या खुदा का बेटा बना लेता है, या खुदा का शरीक बना लेता है। बरी ताला ये कैसे हो सकता है? फरमाया हबीब हो सकता क्या, ये तो होता रहा है। मैंने ईसा अलैहिस्सलाम में रखी थी सिर्फ एक हैरत वाली शय, वो ये कि उन्हें बगैर बाप के पैदा कर दिया। अब लाखों करोड़ों नसारा आज तक इसी हैरत के अंदर गुम है कि बगैर बाप के कैसे पैदा हो गया। वो कोई कहने लगा खुदा है, कोई कहने लगा खुदा का बेटा है, कोई कहने लगा खुदा का शरीक है। वो अकीदा तसलीस बना के बैठ गए सिर्फ इसी एक शय में हैरत ज़दा होकर, इसी एक शय में गुम होकर कि
کے بغیر باپ کے پیدا کیا، اسی ایک شے کو دیکھ کر یہ اتنا مغلوب ہوئے، اتنا روب و حیرت میں مبتلا ہو گئے کہ انہیں خدا کا بیٹا، خدا کا شریک، خدا ہی کہنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اتنا بھی نہیں سوچا کہ بغیر باپ کے بنانا بڑی بات ہے یا بغیر ماں کے، بغیر باپ کے نہ ماڈل ہو، نہ جنس ہو، نہ نسب ہو، نہ نقشہ ہو، اس آدم کو بھی تو میں نے بنایا تھا، تو اس آدم کا پیدا کرنا وہ زیادہ تعجب والی بات تھی یا عیسیٰ علیہ السلام کا ماں کے بطن مبارک سے پیدا ہو جانا یہ زیادہ تعجب والی بات ہے؟ حبیب تعجب والی بات تو وہ تھی جب میں نے آدم کو بنایا کہ نہ ماں ہے، نہ باپ ہے، نہ ان سے پہلے کوئی بشر ہے، نہ وجود بشری ہے، نہ کوئی شکل ہے، نہ ماڈل ہے، نہ صورت ہے۔ میں نے تو تب بنایا، اور تب بنایا جب پانی بھی نہ تھا، مٹی بھی نہ تھی، تو پانی بھی بنایا، مٹی بھی بنائی، پھر پانی اور مٹی کو ملا کر پیکر بشری بھی بنایا، پھر جن سے انسانی نہ تھی، پھر آدم کو تخلیق فرمایا۔ حبیب زیادہ تعجب والی بات تو وہ تھی، لیکن یہ اسی تعجب میں مبتلا ہو کر خدا بنائے بیٹھے ہیں کہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ تو اے حبیب ذرا بتائیے تو صحیح، جن کو میں نے دیے چند معجزات، ان کو تو یہ انسان خدا بنا کے بیٹھا، تیرے چند معجزات تو نہیں دیے۔ حبیب تیری تو ذات ہی سراپا معجزہ ہے۔ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تیرے چند معجزات تو نہیں، تیری تو ذات ہی سراپا معجزہ ہے۔ تیرا چلنا پھرنا بھی معجزہ، تیرا سونا اور جاگنا بھی معجزہ، تیرا کھانا اور پینا بھی معجزہ، تیری آنکھ کا دیکھنا بھی معجزہ، تیرے کانوں کا دور سے سن لینا بھی معجزہ۔ تو چلے تو پتھر سلام کرتے ہیں، آپ گزرے تو پہاڑ آپ کو پہچانتے ہیں، درخت آپ کے حکم کے تابع ہیں، جانور آپ سے کلام کرتے ہیں، تیری انگلی اٹھ جائے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے، ہاتھ کا اشارہ ہو تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے۔ حبیب تیرے معجزات بے حساب ہیں، تیرے کمالات بے حساب ہیں، آپ سراپا معجزہ ہیں، معجزات کی نہ حد ہے نہ حساب ہے۔ تو میں اس انسان کو بھی جانتا ہوں، اس کی ہسٹری کو بھی جانتا ہوں، اور اس کے ہاضمے کو بھی جانتا ہوں۔ حبیب جن کے چند معجزات تھے ان کو تو یہ خدا بنا کے بیٹھ گیا، تو پھر کل کلا ابھی تو آنکھ موجود ہیں، آنکھوں کے سامنے ہیں، کسی کو اگر معجزات دیکھ کر کچھ ہوتا بھی ہے، کوئی آ کر ہاتھ ملا لیتا ہے، دیکھ لیتا ہے، ٹچ کرتا ہے، کلام کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے، ساتھ کھا لیتا ہے، پی لیتا ہے، پھر اس کا دل سنبھل جاتا ہے، نہیں خدا نہیں ہے، نہیں خدا نہیں ہے۔ تو حبیب چلو ابھی تو ان کو سنبھالنے کے لیے تیری بشریت موجود ہے، ہر ایک کے سامنے ہے۔ جب تیری بشریت پردے میں ہوگی پھر ہر کوئی تو دیکھ نہیں سکے گا، ہاں دیکھنے والے تو تب بھی دیکھیں گے پر ہر کوئی تو دیکھ نہیں سکے گا۔ تو حبیب پھر کیا ہوگا؟ پھر چلو پہلے ایک دروازہ کھلا تھا، میں چلو شرک پھیل جاتا، غلط فہمیاں ہو جاتی، میں کوئی اور نبی بھیج دیتا تھا، پھر وہ آ کر سمجھاتا، پھر وہ پردہ فرما جاتا، پھر اسی طرح مسئلہ ہوتا، پھر میں کوئی اور نبی بھیج دیتا۔ حبیب اب یہ بھی دروازہ بند ہے، اب خاتم النبیین آپ ہیں، ختم نبوت کا تاج تیرے سر پہ ہے، اب تیرے بعد نہ کوئی نبی آنے والا نہ سمجھانے والا۔ اب اگر کل کلا کوئی بہک گیا تو پھر تمہاری تعالیٰ پھر کیا کرے؟ فرمایا حبیب وہ بات جو کہنے کی نہیں تھی، وہ بات جو کہنے کی، بتانے کی، سب کو نظر جو آ رہی ہے تو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو حبیب جو بات بتانے کی نہیں، جو بات کہنے کی نہیں، جو بات سمجھانے کی نہیں، وہ سب کو نظر آ رہی ہے، کہنے کی ضرورت نہیں، کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن اب وہ کرنی پڑے گی، اور قرآن میں ٹیکسٹ کا حصہ اسے بنانا پڑے گا۔ اب وہ اتار دیتے ہیں تاکہ آنے والوں کا ایمان بچ جائے، آنے والوں کا دین بچ جائے، آنے والے ہدایت پر قائم رہیں۔ تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے فرمایا افسوس جو آیت تیرا اور میرا ایمان بچانے کے لیے اتری تھی، تو نے وہی پڑھ کر اپنا ایمان برباد کر دیا۔ وہ تو آیت اتری تھی کہ ایمان بچائے، اس لیے تو نہیں اتری تھی کہ تو مصطفیٰ کو اپنے جیسا سمجھے۔ تو فرمایا انہوں نے اب کیا کہا، ایگزیکٹ جو ان کی تفسیر کے کلمات ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت اظہار بشریت کے لیے نہیں اتری،
बल्कि नफी उलूहियत के लिए उतरी है। ये आयत इज़हार बशरियत के लिए नहीं उतरी, बल्कि नफी उलूहियत के लिए उतरी है। मतलब क्या है? माना ये नहीं कि मुस्तफा की बशरियत नजर नहीं आ रही थी, जिब्राइल आया और आकर दिखाई, ये है बशरियत मुस्तफा, वो तो हराम को नजर आ रही थी। तो ये आयत बशरियत बताने के लिए नहीं आई, ये आयत इसलिए नहीं उतरी कि मुस्तफा को बशर समझो, बल्कि ये आयत इसलिए उतरी है कि कमालात मुस्तफा को देखकर उन्हें खुदा न समझो। और उसने जाकर मुस्तफा का पैगाम सुनाया। तो हदीस के अल्फाज क्या हैं? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुंचा, कुर्बान जाए शान मुस्तफा पर, मोजज़ात मुस्तफा पर, अज़मत मुस्तफा पर, इम्तियाज़ात मुस्तफा पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुंचा। तो दोस्तान मोहतरम, वो ज़ुबान तो काफिर की थी, पर पैगाम तो मुस्तफा का था। वो ज़ुबान काफिर की थी तो क्या हुआ? पैगाम तो मुस्तफा का था। उसने खड़े होकर पैगाम दिया, उसने देखा दरख्त झूमने लग गया है। वो इधर झूमता है, फिर इधर झूमता है, फिर आगे झूमता है, पीछे झूमता है, और थोड़ी देर बाद उसने जड़ें उखाड़ना शुरू कर दी। वो आगे को झूमता है तो पीछे जड़ें उखाड़ लेता है, वो पीछे को झूमता है तो आगे जड़ें उखाड़ लेता है, वो दाएं बाएं हिलकर, आगे पीछे हिलकर, जड़ें उखाड़ कर वो मुस्तफा की सिमत गिर पड़ता है। फिर उसकी हर शाख से, हर टहनी से, हर पत्ते से ये सदा आने लग जाती है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अरे ये नज़ारा देखने और सुनने वालों को क्या लगता रहा होगा कि मुस्तफा हमारे जैसे हैं, या उनके ज़हनों में कोई ताज्जुब, कोई हैरत, कोई सवाल पैदा हुआ? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेटी की शादी है, देने के लिए कोई खास चीज नहीं, कुछ आप फरमाएं। मेरी आका ने फरमाया चलो शीशी ले। वो ले आई, मेरे आका ने अपना पसीना मुबारक पूंछ कर उसमें डाल दिया, फरमाया ये ले जाओ, ये ऐसी खुशबू है कि कायनात में इस जैसी खुशबू नहीं। फरमाया ले जाओ, ये खुशबू है, मेरी तरफ से तोहफा है। वो खातून लेके खुश होकर रवाना हो गई। उसने जो जाकर अपनी बेटी के जिस्म पर लगाया तो सारी जिंदगी मुस्तफा के पसीने की खुशबू आ गई। और फिर बात यहाँ नहीं रुकी, जो बच्चा पैदा हुआ उस खातून के बदन मुबारक से, उस बच्चे के जिस्म से भी मुस्तफा के पसीने की खुशबू आती रही। और फिर बात यहाँ खत्म नहीं होती, अरे 7 पुश्तों तक जो भी बच्चा पैदा होता रहा, हर बच्चे के जिस्म से मुस्तफा के पसीने की खुशबू आती रही। वो 7 नस्लों तक खुशबुएं सूंघने वाले क्या सोचते रहे होंगे कि मुस्तफा हमारे जैसे और हम मुस्तफा जैसे, या उनके ज़हनों में कोई ताज्जुब होगा, कोई सवाल होगा, कोई हैरत होगी। तो इसी तरह हर मोजज़े का इख्तिताम इस सवाल पर करते चले आए, हर मोजज़े को पढ़ लें और हर मोजज़े के आखिर पर इस सवाल को कायम कर लें कि देखने वालों पर क्या बीती होगी, देखने वालों ने क्या सोचा होगा, देखने वालों की अक्ल पर, गुमान पर, हैरत पर, ताज्जुब पर क्या बीती होगी। तो वो जो कुछ बीती होगी उसके आगे इम्कान था इस बात का कि कोई कमजोर शख्स मुस्तफा को खुदा समझ बैठेगा। तो अल्लाह ने फरमाया हबीब, आज तो तेरी बशरियत ने इनका ईमान बचा रखा है, लेकिन जब बशरियत पर्दा करेगी तब कहीं कोई बहक न जाए। तेरी बशरियत बताने की जरूरत नहीं, पर इनका ईमान बचाने के लिए जरूरी है। इन्हें कह दीजिए मुझे खुदा न समझना, मैं मखलूक होने में तुम्हारे जैसा। का दरवाजा खुला है, दूसरों के लिए नहीं। ये नहीं कि ये फिर पैसे ले और दीन में आ जाए, ये दरवाजा बंद है। तो बारी ताला फिर इसका तदारुक क्या करें? मेरे आका को अल्लाह का हुक्म हुआ, हबीबी ने कह दीजिए वला अक़ूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह, मैं नहीं कहता मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं। ये मैं नहीं कहता, ये वो कहता है। मैं नहीं कहता
कहता ये बात, ये वो कहता है। और इसी तरह वला आलमुल गैब, मैं कोई गैब नहीं जानता। अब अगर कोई इस बात के ऊपर अकीदा बनाए कि नबी गैब नहीं जानता, वो जो आपको मिसाल दी भी, कोई इमाम मस्जिद कहे मैं गुनहगार हूँ, आगे कोई सुनकर उस पर अकीदा बना, वो कहे जी साबित हो गया कि ये गुनहगार है, बिला तशबीह और बिला मिसाल। तो मेरी आका को अल्लाह ने फरमाया हबीब आप कहें मैं गैब नहीं जानता। क्यों? कि वो काफिर आते तो आकर कहते, कोई कहता है नबी अगर आप नबी हैं तो मुझे बताएं मेरे पेट में क्या है, मैंने सुबह क्या खाया, मैंने शाम को क्या खाया। अगर आप नबी हैं तो बताएं मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, मेरे दिल में क्या चल रहा है। ऐसे आकर सवाल करते और पूछते। अल्लाह ने फरमाया हबीब ठीक है, चलो जब कभी बताना होगा, इजहार करना होगा, तो पूछने वालों ने जब पूछा मेरा मरने के बाद ठिकाना क्या होगा, तो मुस्तफा ने बता दिया जहन्नम। पूछने वाले ने पूछा मेरा नसब क्या है, मैं किसका लुत्फा हूँ, मुस्तफा ने वो भी बता दिया। पूछने वाला हबीब अजमी को बता दिया घर में बेटी है, ये बीमारी है और जाओ शिफायाब भी हो गई। तो ये बताने पे आए तो मुस्तफा ने सब बताया। लेकिन अल्लाह ने फरमाया हबीब इनको ईमान चाहिए या तेरा इम्तिहान चाहिए? ये ईमान लाना चाहते हैं या इम्तिहान लेना चाहते हैं? ये दरवाजा बंद है, इन्हें कह दीजिए मैं कोई गैब नहीं जानता। लेकिन अगर कोई इसी बात के ऊपर अकीदा बनाए कि देखो रसूल ने कहा, कुरान में लिखा है, मैं गैब नहीं जानता, भाई रसूल की जुबान से जो अल्लाह ने कहवाया उसका पस मंजर है, वो बात और है। ये भी तो देखो वो क्या कहता है। उसने कहा हबीब तेरी जुबान से ये कहलवाऊंगा, बाकी रही तेरे गैब के इल्म की शान बयान करना वो मुझ पर छोड़ दे, वो मैं कहूंगा वमा हो अलल गैब बिदनीन। मेरा हबीब तो गैब बताने पे आए तो बुखल ही नहीं करता। तो हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ तेरे मुंह से कहलवाना है, कुछ मैंने खुद बयान करना है। जो बात होगी आजिज़ी और इंकिसारी की, अबदियत और बंदगी की, तालीम उम्मत की, ऐसी बातें आएंगी कुरान में, पर वो मैं नहीं करूंगा, वो तेरी जुबान पाक से करवाऊंगा। समझने वाले समझ जाएंगे, लिखा हुआ तो कुरान में है, पर बात खुदा करे तो माना उसके हस्बे हाल, मुस्तफा से करवाए तो मुस्तफा की हस्बे हाल। ऐ हबीब ये सारी बातें कुल कहकर तेरी जुबान से करवाऊंगा। लेकिन आप देखना तो सही, जब होगी तेरी शान की बात, जब होगी तेरे मुकाम की बात, जब होगी तेरी असमत की बात, तब आप चुप रहना। वद्दुहा की कसमें उठाकर तेरे चेहरे के हुस्न जमाल को मैं बयान करूंगा। हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तेरे चेहरे के हुस्न जमाल को बयान करना होगा तो वद्दुहा मैं कहूंगा, वो कुल कहकर तेरी जुबान से नहीं करवाऊंगा, वो मेरा बयान होगा। जब तेरी जुल्फ़े मैं का तज़किरा करूंगा तो वल्लैल इज़ा सजा मैं कहूंगा। जब तेरी रिफ़त ज़िक्र का बयान होगा तो वरफ़अना लका ज़िक्रक मेरा बयान होगा। जब तेरी रिसालत की तस्दीक करूंगा तो यासीन वल कुरानिल हकीम मेरा बयान होगा। हबीब जब तेरी चादर मुबारक का जिक्र होगा तो या अय्युहल मुदस्सिर मैं कहूंगा। जब तेरी कमरे की असमत और शान का बयान होगा तो या अय्युहल मुज़म्मिल मैं कहूंगा। हबीब जब तेरे खजानों की बात होगी, इन्ना अतैनाकल कौसर मैं कहूंगा। ववजदका आइलन फाज़िला मैं कहूंगा। वअम्मा साइला फला तनहर मैं कहूंगा। हबीब तेरी शान की बात, तेरी रज़ा की बात, तेरे मुकाम की बात, तेरे खज़ाइल की बात, तेरे फज़ाइल की बात, तेरे शमाइल की बात, वो तेरी जुबान से नहीं करवाऊंगा। आप चुप रहना, जिब्राइल को भेजकर सारा कुरान तेरी शान से भर दूंगा। मैं क्यों कहूं कि कोई तेरे जैसा है या आप किसी के जैसे हैं? ये बात मेरे करने की नहीं, मैं नहीं करूंगा ये बात। मामला है तेरा और तेरी उम्मत का, आने वालों के ईमान का। और आप इनके ईमान के खैर खां हैं, इनके भी खैर खां हैं, आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाया है। मामला है तेरा तेरी उम्मत का, आप जाने और आपका काम जाने। अब अगर इनका ईमान बचाने के लिए जरूरी समझते हैं तो इन्हें कह दीजिए मुझे खुदा न समझना, मैं मखलूक होने में तुम्हारे जैसा हूँ। ये आला हजरत ने नुक्ता अखज़ किया कि ये आयत इज़हार बशरियत के लिए नहीं उतरी, बल्कि ये नफ़ी उलूहियत के लिए उतरी है। ये आयत ये बताने के लिए नहीं आई कि मुस्तफ़ा को खुदा बशर समझो, बल्कि ये बताने के लिए आई कि मुस्तफ़ा को खुदा न समझो। दहाना खुला हुआ था, जैसे आपका दरवाजा खुला है, ऐसे इधर से भी दहाना खुला हुआ था। जब सूरज के निकलने का वक्त हुआ, अल्लाह ने फरमाया सूरज खबरदार, सोने वाले कोई आम लोग नहीं, वो हैं मेरे दोस्त, उनके आराम में खलल ना आए।
अच्छा बारी ताला जो हुक्म, क्या करूं? अल्लाह ने फरमाया बस ऐसे पहले निकलना, फिर जब धूप उधर पड़ने की नौबत आने लगे फिर मुड़ जाना, फिर मुड़ के वो वाला सफ़र तय करना, फिर जब वो सफ़र तय हो जाए फिर आ जाना मुड़ के अपने रूट पर, फिर ये सफ़र तय करना। फिर वो डूबने लगा, अब उधर से दहाना खोला, अल्लाह ने फरमाया फिर ठहर जा, अभी वो सो रहे हैं, अभी वो सो रहे हैं, ठहर जा। वो फिर डूबने लगा, अल्लाह ने फरमाया फिर मुड़ जा, फिर मुड़ के सफ़र तय कर, फिर अपने रूट पे आ जा। फिर उसने सफ़र तय किया, अब आज का दिन गुजर गया, अब कल निकलने की बारी आई तो सूरज ने पूछा होगा बारी ताला ये कब तक सोएंगे? सोना तो एक दिन का होता है, एक पहर का होता है, ये कब तक सोएंगे? अल्लाह ने फरमाया अच्छा अगर ऐसी बात है तो फिर दिखाता हूँ। फिर उनकी मर्जी, वो जब तक सोए रहे, अगर ऐसी बात है तो फिर दिखाता हूँ मेरे बंदों की शान क्या है, मेरे दोस्तों का मुकाम क्या है, फिर दिखाता हूँ तुझे। तो फिर सूरज अगले दिन निकला, वही ताकता था, वो फिर कब तक सोए रहे? एक दिन की बात नहीं, एक हफ्ते की बात नहीं, एक महीने की बात नहीं, एक साल की बात नहीं, एक सदी की बात नहीं, अरे 309 साल तक असहाबे काफ उस गार के अंदर सोए रहे और सूरज हर रोज निकलते हुए भी रास्ता बदलता था, डूबते हुए भी रास्ता बदलता था। अरे बनी इस्राइल के औलिया के लिए अगर सूरज 309 साल तक हर रोज दिन में 2 बार रास्ता बदले, न तेरी तौहीद को फर्क पड़ा, न तेरा फतवा जागा। और उम्मत मुहम्मदी में जिनको मेरे आका ने सरचश्मे विलायत बनाया है, मौलाए कायनात, अगर उनके लिए सूरज एक बार रास्ता बदल दे तो तुझे फतवा याद आ जाता है, तो रंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम या फिर संग हो जा। कि और तुम पर मेरी आका की इनायत न सही, नजदियों कलेमा पढ़ाने का भी एहसान गया। इतना तो सोचा होता कि वफादारी किसके साथ रखनी है तो सूरह कहफ वाला कुरान नजर नहीं आता। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मौला कायनात को कहीं भेजा, सफर था, जंग की तरफ वापसी का सफर था, भेजा कहीं, इतने में नमाज असर हो गई। जब हजरत अली वापस आए, मेरे आका ने आते ही बुला लिया, फिर मैं अली इधर आओ, गोद बिछाओ जरा, मैं आराम करना चाहता हूँ। अली ने इतना कहना गवारा नहीं किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस 2 मिनट दे दें, मैं ये नमाज पढ़ लूँ, फिर जो आपका हुक्म। अगर इतनी बात कर देते तो क्या बेअदबी थी? बेअदबी तो नहीं थी, हुजूर तो खुश होते, जो नमाज मैंने सिखाई उसके साथ इतना वफादारी, खुश होते। तुझे तो सवाल ही नहीं था नाराजगी का, तो फिर हजरत अली ने क्यों नहीं कहा? अब ये तो बात तय है कि नहीं कहा, क्यों नहीं कहा ये तो उनके दिल की बात है। अब आशिक अंदाजा ही लगा सकता है, एग्जैक्ट तो फिर वही जाने। तो या तो उनके इश्क ने कहा होगा कि अली नमाजें जो कज़ा हूँ फिर अदा हूँ, और ये निगाहों की कज़ाएं कब अदा हूँ, या तो उनके इश्क ने ये कहा होगा। चलो अगर कोई ये इसको ना माने तो फिर या उनके एतकाद और यकीन ने ये कहा होगा कि अली नमाज की फिक्र न कर, अल्लाह अगर आप नबी के गुलाम हैं तो सूरज भी इसी नबी का गुलाम है। और ये जिस नबी ने आपको कहा गोद बिछाओ मैं आराम करना चाहता हूँ, ये कोई बेबस नबी नहीं है, ये नबी है मुख्तार कुल। सूरज की मजाल क्या है कि तेरी नमाज हजम करके डूब जाए, सूरज की मजाल क्या है? वरना ना तो वो बहाने वाले थे कि चलो बहाना मिल गया तो छोड़ दें, अरे ये बहाने वाले नहीं थे, आप और मैं तो बहाने वाले हो गए। बहाना लग गया नमाज छोड़ दी, बहाना लग गया नमाज छोड़ दी, ये बहाने वाले ना थे, ये तो उस घराने की बात है जो सर कटाना तो जानते हैं पर कज़ा करने का सवाल पैदा नहीं होता। अल्लाह ने कोई ऐसी बात की, अल्लाह ने फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, अभी तूने सच फरमाया। अली मेरी फरमाबरदारी में बैठा था, वो कैसे? फरमाया हबीब वो जुबान तेरी थी, फरमान मेरा। जब आपने कहा कि गोद बिछाओ आराम करना चाहता हूँ, वो जुबान पाक तो तेरी थी, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, वो फरमान मेरा था। मैंने भी अली को यही दिलासा दिया था, अली नमाज की फिक्र न कर, सूरज तो अपने हाँ इख्तियार में है, बस तू मुस्तफा की आराम का एहतमाम कर, हम तेरी नमाज का एहतमाम करेंगे।
تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ عرض کی علی تیری اطاعت و فرما برداری میں مصروف تھا، چلو اور کوئی راستہ نہیں تھا، اگر حضور یاد کرتے باری تعالیٰ علی کی ایک نماز معاف کر دے، ہو سکتا تھا کہ نہیں؟ ہم تو کہیں نا سارے کہ ہو سکتا ہے، ساری نمازیں معاف ہو سکتی ہیں، ہمارا عمل تو اسی پر ہے نا کہ ساری نمازیں معاف کروانی ہیں، ہم تو اسی راستے پر چل رہے ہیں نا، ساری نمازیں۔ پر دوستو یہاں نکتہ ہے، حضور نے اتنا بھی گوارا نہیں کیا کہ ان کے سچے عاشق کے دامن پر ایک قضا کا دھبا نکلے۔ اللہ نے اتنا گوارا نہیں کیا کہ ہو میرے حبیب کا کھڑا اور سچا عاشق اور قیامت کے دن نامہ اعمال میں نکل آئے قضا اور علی شرمسار کھڑا ہو۔ اللہ نے فرمایا حبیب سورج کیا شے ہے، سورج بدل دوں گا پر تیرے عاشق کو سرخرو رکھوں گا، نظام بدل دوں گا، اس کے دامن پہ قضا کا دھبا نہ لگے۔ کیا ہوا، سورج پلٹانا ہے پلٹا دیں گے، مگر عاشق ہو سچا، نماز قضا نہیں ہو سکتی اس کی۔ یہ اللہ نے کرائٹیریا دے دیا اس موقع پر۔ تو اللہ نے فرمایا حبیب پہ بتا کیا کرنا ہے۔ میرے آقا نے عرض کی فرد دعائی شمس، باری تعالیٰ سورج کو واپس پلٹا۔ کیسی بے نیازی والی بات کر دی، محبوب لاڈ کر رہا، سورج پلٹا۔ بھئی کیا سورج سب کا ذمہ دار ہے سب کی نمازیں پوری کروا کے جائے؟ ڈوبنے سے پہلے اعلان کرے بھئی پڑھ لو پوری 5 منٹ رہ گئے، تھوڑی دیر میں کھڑا ہوں پڑھ لو، سورج کی ذمہ داری ہے؟ تو پھر کیا پہلے ہوتا آیا تھا؟ کیا کسی کے لیے ایسا ہوا تھا پہلے؟ کیا کسی کے لیے بعد میں ہوا ایسے؟ نہ پہلے ہوا نہ بعد میں ہوا، نہ ہوتا آیا نہ ہوتا رہتا ہے، ایک ہی بار ہوا، مولا کائنات کے لیے ہوا۔ اور اللہ نے فرمایا حبیب پھر ایسا کر، پھر میں تو روز نکالتا ہوں، روز ڈبوتا ہوں، میرے نکالنے کو بھی ہر کوئی مانتا ہے، ڈبونے کو بھی ہر کوئی مانتا ہے، میری طاقت کا تو کوئی منکر نہیں، میں تو روز نکالتا ہوں روز ڈبوتا ہوں، اس کا تو مسئلہ نہیں، پر آج موقع بن گیا ہے تو پھر تیری شان دکھاتا ہوں۔ میری شان تو مسلم ہے، ہر کوئی مانتا ہے، پھر موقع بن گیا ہے پھر تیری شان دکھاتا ہوں۔ تو باری تعالیٰ کیا کرنا ہے؟ فرمایا حبیب ایسا کر، ڈوبے ہوئے سورج کو انگلی مبارک کا اشارہ کریں، سورج تیرے کہنے پر واپس پلٹ آئے، جہاں روکنا ہو وہاں روک دیں، جہاں سے جلانا ہو اسے جلا دیں، لوگ دیکھیں انگلی مصطفیٰ کی ہل رہی ہے، سورج واپس پلٹ رہا ہے۔ اے حبیب ساری کائنات دیکھ لے کہ نظام تحت سرا سے لے کر عرش اولا تک یہ نظام تو سارا خدا کا ہے، پر تابع فرمان مصطفیٰ کے۔ میرے آقا نے اشارہ کیا، سورج واپس پلٹا۔ تو دوستان محترم، یہ سورج واپس آنے کا واقعہ، رد شمس کا واقعہ، شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدثر العالی نے صرف اسی روایت کی تحقیق اور تخریج کے لیے ایک پوری کتاب لکھی ہے۔ اس کے اندر جتنے طرق اور اسناد اس کی تھیں ساری جمع کی، تاکہ کوئی اگر دیدہ دلیری سے علی کے در سے منہ موڑ کے جانا چاہتا ہے تو جائے، ورنہ کوئی راستہ چور دروازہ نہیں رہ جانا چاہیے کہ علی کا بغض دل میں ہو اور نکل جائے، مصطفیٰ کا معجزہ بھی نہ مانے۔ بھئی یہ چیز حضرت علی کے لیے تو بعد میں ہے، پہلے تو مصطفیٰ کا معجزہ ہے۔ تو کیا مصطفیٰ کے معجزے کے طور پر سورج کا پلٹنا کوئی بعید عقل ہے؟ پھر چاند کا 2 ٹکڑے ہونا، پھر وہ کیا ہوگا؟ پھر سارے معجزات کو دیکھتے چلے آئیے، معجزہ کہتے ہی اسی کو ہیں جس کے سامنے عقل عاجز آ جائے، جو عقل کی سمجھ میں نہ آئے اسی کو معجزہ کہتے ہیں، جو عقل میں آئے اسے معجزہ نہیں کہتے، جو عقل میں نہ آئے اسی کو معجزہ کہتے ہیں۔ تو یہ واقعہ ہوا اور اس کے پس منظر میں یہ، تو اس سارے واقعہ سے لفظ ایک ہی لینا تھا کہ حبیب تیرے کام ہیں خدا والے، اس کے لیے آیت بشریت اتری۔ اب آپ مجھے لگتا ہے تھک گئے لیکن تقریر میری رہتی ہے۔ شیشہ یہ کس سے بنتا ہے؟ یہ مٹی کی ایک قسم ہے، اس کو کہتے ہیں سلیکا سینٹ، ریتلی قسم ہے مٹی کی، اس سے بنتا ہے شیشہ۔ تو اب اگر یہ اینک ہے یہ بھی اسی سے بنی، نظر کی اینک ہے وہ بھی اسی سے بنی،
اب اگر اگلے سال قبلہ آپ نے مجھے بلایا اسی طرح تو میں وہاں سے کالا باغ کے پہاڑوں سے آپ مجھے اگر حکم کریں گے، یہ نہیں کہ آپ مجھے کہ ادھر سے ہو کے آؤ، 500 کلومیٹر سفر بنتا ہے، سبحان اللہ، تو کالا باغ کے پہاڑوں سے اگر میں سلیکا سینڈ کی مٹی کے کچھ شاپر بھر کے لے آؤں، وہ یہاں سٹیج پہ سجا دیے جائیں اور کچھ اینکیں رکھ دی جائیں، کچھ یہ واٹر سیٹ رکھ دیے جائیں اور آپ کو کہا جائے بھی ایسا کرو، یہ ایک ہی چیز ہے، یہ شیشہ ہے اور شیشہ اسی مٹی سے بنا ہے اور یہ مٹی ہے اسی سے شیشہ بنتا ہے، تو یہ شیشہ بھی مٹی میں سے ہے، یہ بھی مٹی ہے، تو ایسا کرو کوئی آدمی شیشہ لے لے، کوئی واٹر سیٹ لے لے، کوئی اینک لے لے، کوئی مٹی والا شاپر لے لے، تو آپ لیں گے؟ ان کی خاموشی بتا رہی ہے بھی جو آپ دے دیں پر دیں صحیح، سبحان اللہ، تو آپ کہیں گے بھائی شیشہ آپ لے رہے ہیں، اینک آپ اٹھا رہے ہیں، واٹر سیٹ آپ لے رہے ہیں، پر مٹی کوئی دینے کو تیار نہیں، اور یہ کیا فرق ہے؟ اگر کوئی آدمی کہے بھئی یہ بھی مٹی، کیا فرق پڑتا ہے؟ تو ایک سمجھدار آدمی، آپ کے پاس تو ماشاءاللہ ڈاکٹر بھی ہیں، بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو اگر ایک سمجھدار آدمی پھر کھڑا ہو کے کیا کہے گا؟ وہ کہے گا بھی دیکھو بعد میں تھوڑا سا فرق کر لو، یہ جو ہے نا یہ وہ تو مٹی ہے، لیکن یہ ایک زمانہ تھا جب یہ مٹی تھا، لیکن اب مٹی نہیں ہے، ایک زمانہ تھا جب یہ بھی اصل کے اعتبار سے مٹی تھا، لیکن اب یہ مٹی نہیں ہے، اب اس کا نام بدل گیا ہے، اب اس کا نام ہے شیشہ، اسے مٹی نہیں کہنا، یہ مٹی نہیں ہے، یہ مٹی میں سے ہے پر مٹی نہیں ہے، یہ مٹی میں سے بنا ہے پر اب یہ جہاں پہنچ گیا ہے اب یہ مٹی نہیں ہے، اب اس کا نام تو ابھی تک مٹی ہے پر اس کا نام مٹی نہیں ہے، اس کا نام بدل گیا، اس کا نام ہے شیشہ، اور خالی نام نہیں بدلا، اس کو مٹی نہیں کہہ سکتے، اس کو شیشہ نہیں کہہ سکتے، اصلاً یہ مٹی تھی پر اب مٹی نہ رہی، اب مٹی کو شیشہ نہیں کہہ سکتے، شیشے کو مٹی نہیں کہہ سکتے، نام بدل گیا، اور خالی نام نہیں بدلا، کام بھی بدل گیا، وہ مٹی اٹھا کر کسی کی آنکھ میں پھینک دیں، جو آتا تھا نظر وہ بھی گیا، اور بینائی کمزور ہو جائے تو اینک لگا لیں، شیشہ لگا لیں، تو جسے آنکھ نہ دیکھ سکے اسے شیشہ دکھا دیتا ہے، اتنا فرق پڑ گیا ہے اس کے کام میں، اچھا کام میں اتنا فرق پڑ گیا، پھر شان میں بھی فرق پڑ گیا، مقام میں بھی، وہ پاؤں کے نیچے پڑی ہے، یہ چہرے پر سجا رکھی ہے، وہ پانی میں ڈال دیں تو پانی نہیں پیتے، شیشے کے گلاس میں پانی آپ کو پیش کیا جائے بڑی آنر محسوس کرتے ہیں، تو کتنا بدل گیا مقام، مرتبہ بدل گیا، شان بدل گئی، اچھا رنگ بدل گیا، خصوصیات بدل گئیں، کریکٹرسٹکس بدل گئیں، اسی طرح میں بتاتا جاؤں یہ بدل گیا، یہ بدل گیا، یہ بدل گیا، میں آپ سے سادہ سا ایک سوال کر لیتا ہوں، کوئی آدمی ہے جو یہ بتائے کہ اس مٹی اور اس شیشے کے درمیان کون سی شے ہے جو ایک جیسی ہے؟ غور کر لو، کوئی شے مٹی اور شیشے کے درمیان کامن ہے، کوئی شے ایسی ہے جو مشترک ہو، جو ایک جیسی ہو، ڈھونڈو گے نہیں ملے گی، تو پتہ کیا چلا؟ یہ ہے دنیا کے کاریگر کا کمال، یہ کس کا کمال ہے؟ کہ دنیا کے کاریگر کا کمال ہے کہ وہ مٹی اٹھا لایا اپنی انڈسٹری میں، اس کو پیوریفائی کیا، پھر اس کو ایک پروسیجر میں ڈالا، پھر کچھ کیمیکل ملائے، پھر اس کو ہیٹ دی، خاص ٹیمپریچر پر جا کر اسے پگھلا دیا، پھر اس سے اس کو پیوریفائی کیا، پھر اس کی کثافتوں کو دور کیا، پھر اسے لطیف سے لطیف تر بنایا، پھر اسے اتنا لطیف اعلیٰ اور ادنا بنا دیا کہ وہ مٹی کی مٹی رہی، یہ کہیں کا کہیں پہنچ گیا، اب اسے مٹی نہیں کہنا، نام بھی بدل گیا، کام بھی بدل گیا، مقام بھی بدل گیا، رنگ بدل گیا، شکل بدل گئی، صورت بدل گئی، حقیقت بدل گئی، کچھ بھی ایک جیسا نہ رہا۔ ارے دنیا کا کاریگر مٹی میں سے کوئی شے بنائے، وہ مٹی نہیں رہتی اور مٹی جیسی نہیں رہتی،
तो वो जो कारीगरों का कारीगर है, वो जो खालिक कायनात है, क्या उसकी कारीगरी पर तेरा और मेरा इतना भी ईमान नहीं होना चाहिए कि उसने बनाई बशरियतें, तेरी बशरियत, मेरी बशरियत, हर एक की बशरियत, अंबिया की बशरियत, फिर मुस्तफा की बशरियत, फिर क्या हुआ? हर कोई बशर था, बशर का बशर रह गया, मुस्तफा को चुनकर उसने महबूब बना लिया। बशरियत का इनकार नहीं, पर शान बशरियत कुछ और हो गई। बशरियत का इनकार नहीं, पर कमाल बशरियत कुछ और हो गया। बशरियतें बनाई, ये बनाने वाले का कमाल है कि हर कोई बशर था, बशर का बशर रह गया, पर मुस्तफा को चुनकर उसने महबूब बना लिया। और हुआ क्या, कैसे बनाया? कहा जिब्राइल रोज़े अनवर वाली जगह से जरा मट्टी उठा के ले आ, मैंने जिस्म बनाना है मुस्तफा का, बशरियत बनानी है मुस्तफा की। जिब्राइल वो मट्टी उठाकर जन्नत की इंडस्ट्री में ले गया, उसे तस्नीम की नहर में धोया गया। यहाँ तक तो हदीस बता रही है, अब मट्टी को धोएं तो क्या बचता है और क्या रहता है। ये तो तुझे और मुझे कुछ समझाने के लिए था कि गोया खमीर तो बशरियत का था, पर अल्लाह ने उसे प्योरीफाई किया, उसको लतीफ से लतीफ तर बनाया, उसे इतना मुसफ़ा मुजल्ला बना दिया, इतना आला और अरफा बना दिया। फिर अल्लाह ने उसे बनाकर फिर अपने नूर का जलवा अता किया, फिर अपने नूर की गुर्बत अता की, फिर अपने नूर की गुर्बत और सोहबत से अल्लाह ने उस खमीर बशरियत मुस्तफ़ा को, उस पैकर बशरियत मुस्तफ़ा को इतना आला मुकाम पर पहुंचा दिया, इतना मुसफ़ा, इतना मुजल्ला, इतना अज़का, इतना आला और अरफा बना दिया कि शबे विलादत मुस्तफ़ा, शबे मिलाद मुस्तफ़ा, जब उस पैकर बशरियत को रब ताला ने ज़मीन पर उतारा, आमना की गोद में उतारा, था तो पैकर बशरियत, लेकिन खवास बदल गए, सिफात बदल गई, शान बदल गई, मुकाम बदल गया। जब उसे उतारा आमना की गोद में, फिर जिस्म तो था पर साया नहीं था, फिर पसीना तो था पर तेरी और मेरी तरह बदबू नहीं कि अपने कपड़े ना पहन सको। ऐसी खुशबू है कि 7 पुश्तों तक खुशबू न जाए। बशरियत तो रही पर सिफात बशरियत बदल गई, बशरियत तो रही पर कमालात बशरियत बदल गए, बशरियत तो रही पर बशरियत की शान बदल गई। उस बशरियत को अल्लाह ने आंख तो लगाई पर वो आर पार देखती थी। और आला हजरत ने फरमाया कि खालिक उससे क्या छुपे जो खुद खालिक को देखे। माँ ज़ाग़ल बसर व माँ तग़ा की शान के साथ जो खुद खुदा को देखे, बाकी उससे क्या छुपे। तो वरना तो पूछिए मूसा अलैहिस्सलाम से, कोई पूछे मूसा अलैहिस्सलाम से क्या देखा, किसको देखा, किस हाल में देखा, फिर देखने के बाद क्या हुआ, देखने से पहले क्या हुआ। और ये शान मुस्तफ़ा की है। तो इसलिए आँख तो थी उस बशरियत में, अब आँख तो इस बशर की भी है, आँख उस बशर की भी है, पर देखने की शान कुछ और है। कान इस बशर का भी है, कान उस बशरियत में भी है, पर सुनने की शान कुछ और है। आप और मैं अगर 10 बंदे बैक वक्त बोलने लगे, पता नहीं चलता कौन क्या कह रहा था। और मुस्तफा ने फरमाया मेरी सारी उम्मत जहां कहीं से मुझ पर सलाम पढ़े, करोड़ों अरबों की तादाद में, फरमाया मुझ पर खलत मलत नहीं होता, मैं सबका सलाम सुनता हूँ, फिर जवाब भी अता फरमाता हूँ। खाली सुनता नहीं, फरमाया उसका नाम भी पहचानता हूँ, उसकी मर्दियत भी जानता हूँ, उसका कबीला भी जानता हूँ, उसकी बरादरी भी जानता हूँ, सब जानकर जवाब भी देता हूँ। तेरी समाज पे लाखों सलाम।